बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, भाइयों, बहनों और सबसे मोहतरम, आज की महफिल का चार चांद बन के आई हैं बीबी आसिफा भुट्टो जरदारी। वेलकम MNAs, मिनिस्टर्स, सेनेटर्स। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे आज बड़ी हैरत हुई कि टाइम पे आपका फंक्शन चल रहा है। ठीक है, तो टाइम पे चल रहा है। मैं आपके साथ इख्तिसार से बात करूंगी, बट दिल की गहराइयों से मुसरत होती है कि आज हमारे लिए खुशियां बांटने का दिन है। वो इसलिए कि मोहतरमा शहीद की बर्थडे और सालगिरह हमेशा हमें याद भी रहती है, और ये दिन इसलिए हमारे लिए अहम और मिसाली इसलिए है कि उनकी फिर याद भी ताज़ा होती है। उनके किरदार और ज़िंदगी से हम ना सिर्फ सबक सीखते हैं, बल्कि याद रखते हैं कि क्या उन्होंने मिसालें कायम की और क्या कहाँ हम खड़े होते आज अगर बीबी शहीद हमारे साथ होती। मैं समझती हूँ बहुत अहम, और उनकी ज़िंदगी की कहानी हम बार बार दोहराते हैं और बार बार उससे सीखते हैं। लेकिन एक बात आजकल के हालात देखते हुए खटकती है कि मोहतरमा शहीद होती हमारे साथ तो पाकिस्तान की शक्ल कैसे होती, पाकिस्तान के गरीब अवाम के हालात कैसे होते, जो आजकल पिसे हुए हैं, जो पसमानदगी के नई सतह पार कर चुके हैं, और ख़वातीन ख़ास तौर से हमारे जितने भी मजलूम तबकात हैं वो इस वक्त कहाँ होते और क्या क्या उम्मीदें लगाए रखते अपनी हुकूमत से, अपनी बीवी से और अपनी पार्टी से। तो बीबी शहीद का अब एक बात तो मैं ज़रूर कहूँगी, आप लोग, मैं इनफॉर्मली बात करूँगी, इजाज़त दें कि सारी मुल्क की और दुनिया की ख़वातीन अभी तक हमें सोचना चाहिए क्यों उनको याद करती हैं। और आई एम श्योर यहाँ बातें हुई हैं कि उन्होंने इसलिए कि उन्होंने विमेंस बैंक कायम किए, विमेंस पुलिस स्टेशन कायम किए, विमेंस यूनिवर्सिटीज, विमेंस जजेस, हर जगह और बहुत काम किए। यूनिवर्सिटीज में पूरी विमेन स्टडीज सेक्शंस लगाए जो आज तक चल रही हैं। अब इस हवाले से मैं कहूँ, और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की मेरी बहन यहाँ बैठी हैं जो अब चला रही हैं, उसे ऐसे तरीके से वो भी लगाया गया उनके नाम में, क्योंकि फलाही रियासत उनका नस्बुलैन था, फलाही रियासत। और वो ऐसी फलाही रियासत जिसमें पहली तरजीह अपने वालिद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरह वो गरीब को देती थी। आप देखते हैं तस्वीरें में, रिवायती बात करूं, तस्वीरें देखिए उनकी, किस तरह उनका चेहरा खिल उठता था किसी मजलूम से मिलके, हाथ मिला के, उनके दुख बांट के, उनकी खुशियां शेयर करके। वो तस्वीर मशहूर है ना, जब वो घिरी हुई हैं लोगों में और ऐसे करके वो हाथ मिला रही हैं और खुशी से चेहरा बहुत सारी। हाँ फौजिया, आप तो एक एल्बम निकालें, अब जिसने बोला उसको काम करना पड़ेगा, वो एल्बम निकालें आप और एल्बम बनाएं, मैं आपकी मदद करूंगी। इस सूरत में मैं ये सिर्फ याद दिलाना चाहती हूँ, और मुझसे बेहतर यहाँ मुकर्ररीन बोल के गए होंगे कि वो सब औरतों के लिए करती थी, लेकिन उनका दिल भी धड़कता था हर मजलूम के साथ, हर औरत के साथ, और एकदम वो रिश्ता जोड़ लेती थी। ये इंसानियत की बड़ी एक अजीम सिफत होती है, लोगों से एकदम रिश्ता जोड़ लेना, और उनको फिर अपनायत के साथ वो साथ लेके चलती थी। इसलिए ये जो पार्टी थी उनकी एक्सटेंडेड फैमिली समझते, उनका पूरा खानदान पीपल्स पार्टी में उन्होंने जोड़ रखा था। अब लोग कहते हैं कि 1973 का आइन हमारी जंजीर है, और बिल्कुल है, लेकिन और बीबी का भी कहा जाता है, लेकिन उस आइन की असली कड़ी बीबी हैं। वो जंजीर है पाकिस्तान की और आज तक हैं। अब आप सोचें कि वो जिंदा होती, हयात होती, मोहतरमा शहीद, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, और वो इंशाल्लाह बहुत आला दर्जात की जन्नत में हैं, लेकिन वो हमारे साथ रहती हैं
کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ ابھی بھی, کیونکہ شہید تو ویسے بھی ساتھ رہتے ہیں, اور وہ آپ کے بارے میں سوچ رہی ہیں, ہمارے بارے میں سوچ رہی ہیں. اگر ہم غموں میں گھرے ہوئے ہیں, مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں, تو وہ بھی, ان کا دل بھی ابھی ایسے ہی دھڑکتا ہوگا, ان کی سوچ ابھی بھی ہمارے ساتھ ہے, اور وہ فکر مند ہوں گی پاکستان کے لیے, فکر مند ہوں گی کہ کن حالات میں آج پاکستان گھر گیا ہے, اور اس بھنور سے وہ ضرور پاکستان کو نکالنے کا راستہ نکالتی, کیونکہ پیپلز پارٹی کو ہمیشہ سب سے بدترین حالات میں حکومتیں ملتی ہیں. یہ اگر آپ ذرا سا تاریخ کا مطالعہ کر لیں آپ دیکھ لیں گے, چاہے وہ 2007 ہو, چاہے اس سے پہلے ہو, ہمیشہ بدترین حالات, جب ایسا لگتا ہے کہ ہم وہ لکیر پار کر چکے ہیں جو پہلے نہیں کی. اب پھر ہم ایسی جگہ کھڑے ہیں کہ کوئی اب لوگ سوچتے ہیں کہ ہم نے کس طرح پاکستان کو سنبھالنا ہے اور بچانا ہے. اور ان کی آخری تقریر آپ کو یاد ہے, میں بچاؤں گی آپ بچائیں گے, سوات میں جھنڈا لگا ہوا ہے, سوات میں جھنڈا لگا ہوا ہے, کہتی ہیں کیسے لگا طالبان کا جھنڈا, کیسے لگا طالبان کا جھنڈا, یہ سفید جھنڈا ہٹے گا, میں اسے ہٹاؤں گی, میں پاکستان کو بچاؤں گی, میں بچاؤں گی آپ بچائیں گے. اور یہ گونجتا ہے, یہ الفاظ گونجتے ہیں ابھی بھی میرے ذہن میں. اور اسی دن پھر ان کی شہادت ہوئی. آپ سوچیں اگر ایسا نہیں ہوتا تو پاکستان نہ صرف وہ پاکستان کی لیڈر ہوتی, ہم عالمی دنیا کی اس وقت قیادت کر رہے ہوتے, جیسے ان کے والد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے, یاد ہے آپ کو, او آئی سی کو جس طرح طلسماتی طور پر ایسے میجکلی کر دیا تھا ایک یکساں لاہور میں. پھر وہ زندہ ہوتی تو پہلا کام ان کا ہوتا کہ میں متوسط طبقے ہوں اور یا غریب طبقہ جو محفوظ نہیں ہے, جو حالات کا سامنا اکیلے نہیں کر سکتا, ان کے لیے میں ریاست کو کس طرح موبلائز کروں, اور جو حکومتیں کر سکتی ہیں میں کروں. وہ سوتی نہیں, میں یہ آپ کو بتا دوں, وہ رات کو 2:30-3 بجے تک صرف منشور پر جاگی ہوتی تھی. دبئی سے فون, اچھا وہ آرفنیج کا ڈال دیا منشور میں, ہاں جی بی ڈال دیا, بیت المال جو ہے, پھر اس ماڈل پر ڈسکشن, اس ماڈل پر 2:30 بجے رات کو ڈسکشن, بیکاز اس لیے کہ وہ جو کہتے تھے نا, پیپل کانٹ سلیپ ایٹ نائٹ بیکاز دے وری about certain things. Well, she worried about Pakistan. She worried about Pakistan, about its weakest, about its most vulnerable, about its poorest. And she wanted to change not just Pakistan, but the world. God bless her. She wanted to change the world. She was one of those. اب وہ ان کا کہنا تھا آخر میں, اور میں اختتام کروں گی, کہ یہ یاد رکھیں کہ جو ہم خود کر سکتے ہیں اپنے لیے, کوئی اور نہیں کر سکتا. اور وہ آپ کو خودداری کا علم اٹھا کے, آپ سوچیں آج طالبان پاکستان میں سر اٹھا سکتے تھے اگر بی بی شہید ہوتی. وہی ایک نگہتی لڑکی تھی, وہ ہر چھاونی سے گزری 1986 میں جب آئی تھی. کسی کو کہا کہ گھراؤ کرو, جلاؤ کرو, ان کے والد کو شہید کر دیا گیا تھا. کہیں کہا انہوں نے, کبھی کسی وقت انہوں نے اپنے کارکن کو ڈھال بنایا؟ شرمناک حرکت کی پچھلی ریجیم نے, میں تو نام بھی نہیں لوں گی. کسی کو ڈھال بنایا کبھی؟ کسی کو ہیومن شیلڈ بنائی؟ نہیں. یہ لیڈران نہیں کرتے. وہ خود سامنے, شی لیڈ فرام دا فرنٹ, سامنے ہراول دستے کے آگے جنرل کی طرح کھڑی ہوتی ہر جگہ. تو اب میں اجازت لوں گی. بہت باتیں ہیں, دل کا حال بھی ہلکا کرنا ہوتا ہے, لیکن منڈلا رہے ہیں آصف صاحب میرے پیچھے. میں نے آپ پریشان رہیں, آپ محتاط رہیں. تو بہت بہت شکریہ آصف صاحب آپ کا بھی. آپ ہمیشہ ہم سب کو یاد کرتے ہیں اور ہمیں ایک ساتھ جوڑ بھی دیتے ہیں. اور آج کی سالگرہ سب کو مبارک. اللہ آپ سب کو خوش رکھے. جیے بھٹو.